औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा जी, हम गए थे लाहौर। आप इतने सीरियस ना हो जाएं, ये सीरियस होने वाली बात नहीं। लाहौर हम गए थे, कब गए थे? तकरीबन 23-24 को हमारा वहाँ पे सेमिनार था, तो हम वहाँ पे एक होटल में माल रोड पे ठहरे हुए थे। फिर ऐसे क्या कहते हैं 4 दिन और एक्सटेंड करके हम लाहौर देखें। लाहौर पर्सनली 6वीं तक लाहौर पढ़े वहीं तो ना अपनी गल दस्ता पे। एंड फिर दुनिया आगे को जाती है ना, गांव से शहरों को। हमारे वाले साहब शहरों से वापस गांव को चले गए तकरीबन 81 में। ठीक, तो हम फिर गांव में चले गए। 7वीं 8वीं 9वीं 10वीं ये फिर मैं गांव का कल्चर, मेरा एक्सपोजर वहाँ का था। फिर 11वीं 12वीं फिर लाहौर, फिर मैं अगले 5-7 साल 16वीं तक मैं लाहौर पढ़ा हूँ। अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ? पहले 6 साल और उससे पहले जो आपने बचपन में गलियों में खेलना होता है वो मेरे लाहौर के हैं, और दरमियान के 4 साल जिसमें बंदा जवान हो रहा होता है वो मेरे पिंड के हैं, गांव के। और फिर जो आखिरी यूनिवर्सिटी कॉलेज वो मेरा लाहौर का है। फिर मैं लाहौर में मैंने जॉब तो नहीं की, थोड़ी सी की है। मेरी जो पहली जॉब थी वो थी, मैंने कुछ 8 हुकूमत की जॉबें मैंने की हैं, एक के बाद दीगरे। फिर एंड पे CSS किया, फिर आखिर में वो छोड़ दिया। तो जो पहली जॉब थी वो लाहौर में बैंक में थी, बैंक ऑफ पंजाब में। तो बैंक ऑफ पंजाब लाहौर में मॉल रोड पे था। ये जो मॉल रोड का भी जिक्र आएगा, हम लाहौर की आपको सैर करवाएंगे कि हमने लाहौर में क्या देखा और आपको लाहौर का ताकि कुछ पता हो। मॉल रोड और सारी चीज़ें, गाना भी सुने है ना कि मालो माल ऐसा जाना है मालो माल, वो अबरार इलाका। तो हमारे एक टीचर होते थे तो वो कहते थे कि यार अब ये बातें आपको पता चल गई हैं ना, बस नाउ यू आर ऑन द मॉल, यानी हुण तुसी बस सीधे टुरे ही जाना है। मॉल रोड पे चूँकि ट्रैफिक ऐसी चलती रहती है, मॉल रोड लाहौर का आप जाएंगे बहुत अच्छा। अच्छा, जिस बात का लाहौर के बारे में जो मिनिमम हमारे पेरेंट्स टीचर को पता होना चाहिए वो ये है कि लाहौर कोई आम शहर नहीं है। लाहौर बिल्कुल आम शहर नहीं है। मुसलमान दुनिया के पास इस लेवल के शायद 2-3 शहर ही हैं जो हिस्टोरिकली कल्चरली इतने अमीर और इतने रिच हैं, इतनी देखने की चीज़ें हैं कि आप पूरा साल देखते रहे ना, लाहौर नहीं ख़त्म होने वाला इन इट्स रिचनेस। इतनी ज़बरदस्त चीज़ें। अब मैं उसमें से चंद चीज़ें आपको बताऊंगा कि कितनी ज़बरदस्त चीज़ें हैं लाहौर की। पहली बात तो यह है कि आपको पता चली कि लाहौर दरिया रावी के किनारे पे है। सुना है रावी तो मज्जा, पुराने ज़माने में दिया ना कि रावी तो मज्जा लेके आए। ठीक, और रावी जो है, रावी ऐसे फ्लो कर रहा है। ये मैंने बनाया कि इधर तो माधोपुर डैम है उनका, रावी ऐसे फ्लो कर रहा है, ठीक है ना। और लाहौर इधर है, दरिया रावी के खब्बे पासे, समझ आ गई ना, लेफ्ट साइड ऑफ रावी पे लाहौर है। तो फिर ये दरिया आगे चला जाएगा, कहाँ चला जाएगा? दरिया सारे कहाँ जाते हैं? कराची समुद्र में जाते हैं। सारे दरिया दुनिया के जाके समुद्र में गिरते हैं, क्योंकि समुद्र नीवा है, दरिया ऊंचे हैं। और ये भी इसी तरह ऊंची जगह से आता है रावी। पर रावी पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं, फिर हम लाहौर के अहम बंदों पे बात करेंगे, फिर अहम जगहों पे बात करेंगे। बंदे और जगह बंदों नहीं बनाई, अहम लोगों पे बात करेंगे ताकि आपको पता चले कि लाहौर एडे बड़े बंदे लाहौर ही रहने। ये भी बात करेंगे कि लाहौर का नाम लाहौर कितों आया है, पता होना चाहिए ना। इस्लामाबाद में बैठे तो इस्लामाबाद का नाम इस्लामाबाद कहाँ से आया है, किसने रखा, कहाँ बना। तो हमें चूंकि जगह का पता नहीं होता, वहाँ से गुजर जाते हैं और उसके बारे में सीखते कुछ नहीं है। राइट, तो रावी का मतलब होता है चलने वाला। वैसे इसका कोई और मतलब भी होता होगा, लेकिन ये कर रहा होता है ना, रवायत है, रावी है, वगदी है, रावी है, गाना भी है। हूँ तो रावी तो सिर्फ गंद होता है। हम जब वहाँ पे ट्रेनिंग पे थे तो हमें रावी में एक लेके गए थे। रावी में एक बारादरी बनी हुई है दरिया के अंदर, ठीक है ना, अंदर एक मुगलों ने बनाई थी। तो इतों ही गए तो सारा रावी इतना सारा, जैसे आपकी सेम की नार होती है ना, गंदी नाली वाली, इतनी बदबू और सब कुछ, क्योंकि सारे गंदे नाले आपने रावी में छोड़े हुए हैं। ठीक, रावी आता है, सारे दरिया पहाड़ों से आते हैं, क्योंकि पहाड़ों पे बर्फ भी पड़ती है, बारिशें भी होती हैं, तो वहां से फिर होता। हिमाचल प्रदेश 14,000 फुट एक ऊपर है जगह सूबा, और वहाँ पे जो पहाड़ हैं दरिया रावी वहाँ से आता है। वहाँ से चलता फिर इधर आके आगे जाके पाकिस्तान में एक जगह अहमदपुर सियाल, उत्थे जाके चनाब बिच वड़ जाता है। चनाब वो जो आपके गांव के नज़दीक से गुजरता है। तो रावी ये उस तरह सुतलज इससे पहले ही कहीं मुक जाता है। ठीक है, तो
हमारे रावी में इस वक्त पानी शानी नहीं आता, क्योंकि रावी की जो अप स्ट्रीम है वो इंडिया में है, तो वहाँ पे उन्होंने माधोपुर का एक डैम बना लिया हुआ है, तो वो सारा पानी रावी का यूज़ करके अपनी नहरों में ले जाते हैं। तो हमारे पास रावी का बचा खुचा पानी है। हाँ, उत्थे फ्लड आ जाए फिर रावी च फ्लड आ जाता है, तो इसका कंट्रोल तकरीबन इस तरह ठीक हो गया। तो ये बात हो। अच्छा, रावी की इंपॉर्टेंस क्या है, जो लाहौर की भी इंपॉर्टेंस है। जिस तरह हमारे लिए मक्का मदीना या हिजाज में कुरान उतरा था, हिंदू मजहब उस तरह मजहब के तौर पे इस्लाम तो हजरत आदम से ही आया हुआ है, तो मजहब इस्लाम ही है। यह रहता बात है कि हमारा नाम अल्लाह ताला ने खास तौर पे इस्लाम और मुसलमान रखा है, तो हिंदू मजहब उस हिसाब से बहुत पुराना है। तो इनकी जो किताबें थी जो 5-6 हज़ार साल पहले लिखी गई थी, कोई नाम है किसी किताब का नाम याद है? गीता, रामायण, ठीक है, सुना हुआ ना, ऋग्वेद, ये दरियाए रावी के किनारे लिखे गए थे। अब महाभारत आपने सुना होगा कि स्टोरीज हैं और उसमें बड़ी जंगें होती हैं और इस तरह होता है, और सीता राम को ये करती है और राम सीता को लेके चला जाता है, और सारी स्टोरीज है ना, ठीक है ना। जिस तरह कुरान की अपनी स्टोरीज हैं, तो कुरान की तो रियल स्टोरीज हैं, उसको तो स्टोरी नहीं कह सकते, तो फैक्ट्स हैं, किससे हैं जो कुरान के, वो तो रियल है। तो वो जो स्टोरीज हैं, वो स्टोरीज रावी के किनारे के गांव के बारे में हैं, कि वहां राम रहता था, वहां ये रहता था, वहां रहता था, ये हुआ। तो रावी उनके लिए इसी तरह मुकद्दस है जिस तरह हमारे लिए मक्का मदीना है, या हम कहें कि जी, समझा कि ना आपके, कहीं मशहूर वाकया हुआ है करबला का, तुम कहते हैं जी करबला एक जगह है, समझा कि आपको बात। तो रावी, ये जो टेक्सला आपके साथ है, यहाँ से 30 किलोमीटर दूर टेक्सला है ना, देखा हुआ आपने? टेक्सला रखा है? हाँ, टेक्सला में बहुत बड़े बादशाह होता था अशोका, तो यहां पे वो किताबें, या यूनिवर्सिटी होती थी, एज ए यूनिवर्सिटी पढ़ाई जाती थी, कोर्सेज का हिस्सा थी, लेकिन लिखी कहां गई? रावी। अब ये कितनी बड़ी इंपॉर्टेंस की जगह है कि रावी इतना अहम है कि वो सारी चीजें उधर है। तो ये बात है कि रामायण, महाभारत, ऋग्वेदा ये इधर लिखी गई हैं, और वो सारे उनके असरात आप कह लें किसी न किसी हद तक अब भी वहां पे अवेलेबल। तो यहाँ पे ये पूरा हम समझ रहे हैं कि ये लाहौर की हमने बाउंड्री बना दी है, ये लाहौर है। वो कहते हैं कि राम जो हमारा एक था ना वहां पे देवता, तो उसके 2 बेटे थे, एक लावा और एक कासू। तो लावा से या लव से लाहौर निकला है, और कासू से कसूर निकला। लाहौर इधर है तो कसूर इसके बिल्कुल नीचे है, नीचे जब हम कहते हैं तो साउथ, जनूब। तो लाहौर और कसूर सुना है ना, कसूर की क्या मशहूर है, कौन एक बंदा मशहूर है, बुल्ले शाह, ठीक है ना, मेरा सोना शहर कसूर, नूरजहां का गाना भी है समथिंग, है ना, नूरजहां है ना। तो कसूर बुल्ले शाह का शहर है। बुल्ले शाह ने काफी टाइम लाहौर और कसूर में गुजारा, लाहौर और ये आ गया कसूर, समझ आ गई। तो ये तो हमारा इरावी हो गया। लाहौर जब हम गए, हम तो मॉल पे ठहरे हैं, लेकिन हम इधर से आएंगे। लाहौर में जो ओरिजिनल लाहौर है, ये तो तकरीबन 7000 साल पुराना है, समझ आ गई। 7000 ईयर। दुनिया में बहुत कम शहर हैं जो इतने पुराने हैं और उनके वहां तक के आसार हैं। मतलब लाहौर का जो शाही किला है ना, ये आज से 1000 साल पहले जब तामीर किया गया था, तो उससे कई हजार साल पहले वहां पे थे लोग, क्योंकि जो जिनकी बादशाहों की स्टोरी आती थी वो इधर ही रहते थे। ओके, एक बात, पाकिस्तान के हिसाब से लाहौर कितना शहर है आबादी के हिसाब से? क्या नंबर आता है इसका? 2। कराची के बाद सबसे बड़ा शहर कौन सा है? लाहौर। और आपको पता होना चाहिए कि लाहौर का दुनिया में 26 नंबर है पॉपुलेशन में, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दुनिया में हजारों शहर हैं और उसमें आप 25 नंबर पे हैं, तो इतने आपके पास वो काम करने का। लाहौर हिस्ट्री अदरवाइज आज की दौर में भी कुछ शहर यूनेस्को ने, वो 50 से कम है शहर, जिनको डिक्लेयर किया हुआ है सिटी ऑफ लिटरेचर, कि जहाँ पे इतनी लाइब्रेरीज, इतनी बुक्स, इतना नॉलेज उन शहरों के अंदर है कि उनको कहा हुआ सिटी ऑफ लिटरेचर। जैसे हम गए भी थे वहाँ पे, कौन सी वो चाय खाना, पाकिस्तान टी हाउस, कि जहाँ पे पाकिस्तान के बड़े बड़े अनारकली के साथ वो बैठते थे, तो वहाँ पे अभी उनकी तस्वीरें वगैरह भी लगा। तो लाहौर उनमें से है, उन 45 शहरों में जो अदब के शहर दुनिया में माने जाते हैं, समझा कि शायद कायरो भी उन्हीं में है, राइट। तो इसका मतलब है दुनिया में जो अदबी शहर हैं, इनमें वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट शहर पाकिस्तान में एक ही है, लाहौर। वैसे भी हमारा आप कहें कि कल्चरल कैपिटल कौन सा है, तो वो लाहौर है। अगर हम कहें फाइनेंशियल कैपिटल हमारा कराची में, और हमारा अदरवाइज हुकूमत का पॉलिटिकल कैपिटल इस्लामाबाद में ना। तो ये बात है, लाहौर की ये इंपॉर्टेंस आज भी है।
کسی زمانے میں جب مغل تھے تو آپ کو شالامار گارڈن آپ نے دیکھا ہوا، لاہور میں بہت زیادہ گارڈن تھے، انگریزوں نے بھی لارنس گارڈن آپ وہاں پہ ہے، باغ جناح ہے نا. تو لاہور مشہور تھا گارڈنز کا شہر، باغوں کا شہر، اتنا خوبصورت تھا کہ باغ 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 جگہ جگہ پہ تھے. اب بھی ہیں لاہور میں، دوسرے شہروں سے زیادہ ہیں گارڈن. اسلام آباد میں تو نیچرلی آپ کی ایسی جگہ پہ ہے نا تو آپ نے جگہ چھوڑ دی، لاہور میں بہت زیادہ زبردست. تو اچھا یہ جو شہر اتنا تھا نا، یہ اکبر بادشاہ جو بڑے بڑے لوگ آئے ہیں وہاں پہ بادشاہوں میں، ان میں سے یہ لاہور اگر اوریجن اس فارم میں جس نے سیٹل کیا تھا وہ اکبر بادشاہ تھا، جس نے لاہور کو کا یہ جو ایک جگہ ہم کہہ رہے ہیں نا، یہ لاہور کا والڈ سٹی ہے. پرانے زمانے میں بادشاہ کیا کرتے تھے کہ شہر کے ارد گرد ایک فصیل بنا دیتے تھے تاکہ جو بھی شہر میں آئے وہ پوچھ کے آئے، کوئی پیرا داری ہو، کوئی ایسا نہیں ہو. پھر شہر تو اس کے ارد گرد پھیلتا گیا. یہ اس کے کارنر پہ بادشاہی مسجد ہے، سنی ہوئی نا بادشاہی مسجد، کس نے بنوائی تھی؟ اندازہ رفلی نہیں، اورنگزیب نے. ویسے یہ ڈھیر ساری بلڈنگز بنائی شاہ جہان نے ہیں، شاہ جہان کے دور میں زیادہ بنی ہیں، مثلا چنوٹ والی بھی، ٹھٹھا والی بھی شاہ جہان کے دور میں، لیکن یہ اورنگزیب کی ہے. عام بندہ یہی سمجھتا ہے کہ یہ بھی شاہ جہان نے بنوائی ہے، لیکن اورنگزیب نے بنوائی ہے. تو اس کی سٹوری ہے، لاہور میں مشہور ہے اس کی سٹوری کے، وہ بعد میں آپ بتائیں گے. آپ نے مجھے یاد کروانا ہے تو میں بتاؤں گا کہ اورنگزیب نے ادروائز کوئی اس قسم کی بہت بڑی بلڈنگیں نہیں بنائی، یہ کیوں بنوائی. اینی وے اچھا. تو اسی طرح وہاں پہ ایک بہت زبردست مسجد ہے، مسجد وزیر خان. یہ اس کے 13 دروازے ہوتے تھے. کتنے؟ 13. تو یہ والڈ سٹی جو تھا، اب اس کے 13 دروازے نہیں ہیں، وہ سارے وقت کے ساتھ ساتھ ہم مینٹین نہیں کر سکے انسان. 6 دروازے اویلیبل ہیں، باقی جو 13 دروازے ہیں ان کے اثرات نہیں ہیں. کہا جاتا ہے کہ یہاں تھا یہاں تھا یہاں تھا، پھر لوگوں نے اپنے مکان بنا لیے، کہیں بازار بن گیا، کہیں دکانیں بن گئیں. مطلب جیسے اب تو غربت میں سارا یہ والڈ سٹی جو اصل میں لاہور والوں کا تھا، جہاں لاہور کی پرانی فیملیز رہتی تھی، اب یہاں پہ 80% پٹھان رہتے ہیں. تو اٹس آلموسٹ ڈسٹرائڈ. اب لاہور والوں نے یہ شہباز شریف کے دور میں اور اس سے پہلے کچھ بنی ہیں یہاں پہ علیحدہ اتھارٹیز، والڈ سٹی اتھارٹی، تاکہ ان کو کچھ، ہمارے ایک بڑے اچھے افسر ہیں لاشاری صاحب، ان کو اس کا ہٹ بنایا ہوا ہے آج کل بھی شاید وہ ہیں، تاکہ اس کو ایز اے کلچرل اس کو کچھ ریکور کیا. لیکن اب کیا ریکور کر سکتے ہیں؟ لوگوں نے اپنے مکانوں پہ قبضہ کیے اور بیٹھے ہیں، اور زیادہ تر پٹھان ہیں غربت کی وجہ سے. جو یہاں پہ فیملیز تھیں وہ آہستہ آہستہ چونکہ مینٹین نہیں کیا، فلانا نے کیا، وہ ہولے ہولے کچھ ملک سے باہر اور کچھ شہر سے باہر اور شہر کے دوسرے علاقوں میں چلی گئی ہیں. تو اٹ ہیز لاسٹ اٹس کلچرل ہیریٹیج. سمجھ آ گئی یہ بات؟ آپ کو سمجھ آ گئی. اچھا تو ہم نے راوی کا بات کر لی، والڈ سٹی کی بات کر لی. لاہور، یہ میں ایک بات پہلے بتا دوں کہ اگر آپ نے لاہور کے بارے میں پڑھنا ہو، کبھی بھی ہوتا ہے نا آپ کو پڑھنا پڑ جاتا ہے کہ یار لاہور کی کتاب پڑھی، تو یہ لوگ کنہیا لال، سید طفیل، عبد الماجد شیخ، آئن ٹالبوٹ، گولڈنگ، ان لوگوں نے لاہور کے بارے میں لکھا ہے. کافی کتابیں لاہور کے بارے میں، سینکڑوں کتابیں دنیا کی لائبریری میں ہیں، اتنا امپورٹنٹ شہر ہے. سمجھ آ گئی؟ تو یہ آپ کو اچھی کتابیں یہ پاکستان میں مل جاتی ہیں، انٹرنیٹ پہ آج کل مل جاتی ہیں. لاہور آپ جائیں تو ہم نے تو کافی سارا لاہور واک کر کے اس دن دیکھا، گو کہ ہمارے پاس 3 دن تھے، لیکن ہم نے کافی مال روڈ سارا واک کر کے انارکلی تک گئے، انارکلی سے پھر واک کر کے ہم گورنمنٹ کالج، وہ نیلا گنبد، کنگ ایڈورڈ سامنے تھا. پھر وہاں سے ہم کہاں گئے تھے؟ بھاٹی گئے تو وہ کریسنٹ دوسرا اسکول ایک سامنے تھا نا، وہ سینٹرل ماڈل اسکول اتنا ہی پرانا جتنا گورنمنٹ کالج ہے. پھر کچہری، پھر بھاٹی گیٹ، پھر وہاں سے ہم پھر ادھر گئے تھے آخر میں تھوڑا سا رکشہ لے کے. تو یہ جو چیزیں ہم نے دیکھی ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کتنا امپورٹنٹ ہے. اچھا ایک بات، اچھا اب مال جو ہے، ہاں لاہور میں آپ جائیں تو یکدم پینڈوؤں کے ذہن میں آتا ہے نا داتا گنج بخش، کہ جی اس تھے کس کا مزار ہے؟ گنج بخش کا. ان کا اصل نام ہے علی ہجویری. بہت بڑے بندے ہیں، لاکھوں لوگ جن سے مسلمان ہوں وہ بڑے بندے ہوئے نا. اور یہ آئے تھے سن تقریباً 1000 میں سم تھنگ. ٹھیک، یہ آئے کہاں سے تھے؟ ہجویر اصل میں شاید افغانستان کا ایک جگہ ہے، وہاں کا نام ہے. لیکن جیسے وہاں پہ اس زمانے میں جو بڑے لوگ ہوتے تھے وہ پڑھنے کے لیے جہاں جہاں ان کے پیر بڑے علم والے لوگ ہوتے تھے وہاں جاتے تھے. یہ بھی ساری دنیا میں گئے اور آخر میں یہ شام کے ملک میں تھے، سیریا میں جو ان کے استاد تھے ان کا نام شاید ابو الفضل خاتلی تھا. تو انہوں نے انہیں کہا کہ آپ کی ڈیوٹی جو ہے نا، آپ
اسلام کا تبلیغ کا دعوت کا کام لاہور میں جا کے کریں. اور لاہور اس وقت مشہور ہوگا یا تھا ہی. ٹھیک ہے. علی حجویری کہتے ہیں کہ لاہور میں تو ایک بہت بڑا بندہ آلریڈی ہے, تو آپ مجھے کیوں بھیج رہے ہیں. اس بڑے بندے کا نام تھا میرا زنجانی, سید فیملی سے. ٹھیک. تو ان کے جو استاد تھے نا وہ ناراض ہوئے کہ جب میں نے آپ کو کہہ دیا ہے تو اب سامنے سے بحث مباحثہ کرتے ہیں, جائیں. تو آئے. تو وہ کتابوں میں یہ لکھا ہوا کہ جس دن علی حجویری شہر میں انٹر ہوئے لاہور میں, تو اس دن وہ جو بڑے ذکر جن کا ان کے ذہن میں تھا کہ وہ ادھر ہیں, ان کا جنازہ نکل رہا تھا. تو ان کے جنازے میں یہ شامل بھی ہوئے ہوں گے. تو پھر انہیں سمجھ آئی کہ اس کا مطلب ہے کہ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کوئی ایسی چیزیں بتاتا ہے یا ان کے اوپر انہیں پتہ چل جاتی ہیں, کشف ہو جاتا ہے کہ انہیں پتہ تھا کہ ان کی اب ٹائم آنے والا ہے اور اب آپ جا کے اپنا چارج سنبھالیں اور وہاں پہ آپ اللہ تعالیٰ کا دین پھیلائیں. تو یہ آپ سمجھیں کہ یہ دوسرے یا تیسرے بندے ہیں جو امپورٹنٹ بندے جو وہاں پہ اسلام کے تبلیغ کے لیے آئے تھے. جو وہ جن کی زنجانی کی بات کر رہے ہیں, ان کے جو بڑے تھے نا وہ بھی لاہور میں ہیں. لاہور میں جہاں ہم نے کھائی تھی آئس کریم بیڈن روڈ, بیڈن روڈ کے ساتھ ایک ہے جہاں پہ ہال روڈ میں کہیں پہ اندر ایک گلی میں ان کی قبر ہے. وہ پہلے انسان تھے جو لاہور میں آئے تھے اسلام کی پلانے. ان کے شاگرد تھے وہ زنجانی, اور ان کے بعد پھر علی حجویری آئے ہیں. پھر علی حجویری کے بعد پھر کئی لوگ آئے ہیں. جو دو آپ سب سے بڑے بندے آپ دیکھیں تو وہاں پہ علی حجویری ہیں, میاں میر ہیں. لاہور میں یہ کہنا کہ سب سے بڑے کون ہیں بڑی مشکل بات ہے. لاہور میں بہت زیادہ ہے نا اصل میں. مادھو لال حسین ہیں بعد میں سب کچھ. تو یہ بات ابھی جو ہم کہہ رہے تھے, تو میاں میر کے بارے میں بھی یہ اب ان کے درمیان کافی فاصلہ ہے, 500 سال کا فاصلہ ہے نا. یہ 1000 میں آئے ہیں, یہ 1500 سم تھنگ میں آئے ہیں. میاں میر جو تھے مغل بادشاہ, آپ نے سنے ہوئے نا, آئے تھے. لاہور کی اس والڈ سٹی کی بنیاد اکبر بادشاہ نے رکھی. تو اکبر بادشاہ کی وجہ سے لاہور اس شیپ میں زبردست سٹی بن گیا, رائٹ. تو بعد میں بھی تو یہاں پہ حکومت یہاں پہ ہندوؤں کی بھی تھی, سکھوں کی بھی تھی, اور سکھوں کے بعد پھر انگریزوں کی تھی, اور پھر ہماری تھی. پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو پنجاب ہے نا, پنجاب آخری وہ اسٹیٹ تھی جو انگریزوں کے پاس گئی ہے. باقی ہندوستان پہ انہوں نے 200-250 سال کا حکومت کی ہوگی, پنجاب پہ صرف 98 سال کی ہے, کیونکہ پنجاب نے سرنڈر ہی نہیں کیا. اور اخیر میں جو مہاراجہ رنجیت سنگھ تھا وہ تو 40 سال, وہ تو برٹش کو ہی کیپٹ دیم ایٹ اے بے. سمجھ آ گئی. مہاراجہ رنجیت سنگھ کے ساتھ دوسرا آسان نہیں تھا اس کے ساتھ کرنا. بہت بڑا ایڈمنسٹریٹر تھا. جہاں پہ بادشاہ جو آئے ہیں نا بہت بڑے, اس حساب سے وہ آپ کہہ لیں کہ اکبر بادشاہ بہت بڑا تھا, شیر شاہ سوری بہت بڑا تھا. مہاراجہ رنجیت سنگھ اپنے کہا بہت بڑا بادشاہ تھا, اسے بادشاہت کرنی آتی تھی. یا اورنگزیب عالمگیر بہت بڑا بادشاہ تھا, لیکن وہ تو بہت بڑا تھا نا اس وقت. تو رنجیت سنگھ نے کافی یہاں پہ حکومت کی ہے, تقریباً 40-45 سال ایک ہی بندے نے. تو آپ سمجھے کہ پنجاب میں سب سے بڑا ایک پنجاب کا حکمران کون گزرا ہے؟ رنجیت سنگھ. رنجیت سنگھ سے بڑا کوئی نہیں گزرا, رائٹ. تو یہ پتہ ہونا چاہیے اس بات کا. میاں میر کی بات ہو رہی تھی, تو میاں میر جو تھے نا مغل بادشاہوں میں اکبر تھے, پھر ٹھیک ہے نا, اکبر کے بیٹے کون تھے؟ جہانگیر, شاہ جہاں, اورنگزیب, یہ جو سارے تھے. سب سے پہلے ہمایوں, تیمور, رائٹ. تو جہانگیر میاں میر کے پاس آتا تھا, بادشاہ خود. اور یہ حالانکہ فقیر لوگ تھے اور اپنے صرف دین اسلام اور یہ باتیں کرتے تھے, لیکن میاں میر کے پاس سکھ بھی بہت آتے تھے, ہندو بھی بہت آتے تھے. سکھ اب بھی ان کا بہت احترام کرتے ہیں. اور میں ان کو بتا رہا تھا کہ سکھوں کا جو سب سے امپورٹنٹ جگہ, جیسے ہماری سب سے امپورٹنٹ جگہ کیا ہے, مکہ اور مدینہ, سکھوں کی سب سے اہم جگہ کون سی ہے؟ گولڈن ٹیمپل. گولڈن ٹیمپل کی جو فاؤنڈیشن سٹون تھا وہ انہوں نے میاں میر سے لے کروایا تھا. تو میاں میر کے ان کے گروؤں کے ساتھ اتنے اچھے تعلقات تھے, کیونکہ بہت ہی گلوبل لوگ تھے نا. وہ چاہتے تھے کہ لوگ آئیں, بس خالق کو مانیں, پر مانیں گے تو انہیں پتہ چلے گا کیا اصل کیا ہے, رائٹ. تو دارا شکوہ جو تھا کس کا بیٹا؟ اورنگزیب کا تو بھائی تھا نا دارا شکوہ. ہاں, دارا شکوہ پھر ان کا بہت زیادہ معتقد ہو گیا تھا میاں میر کا. اور وہ تو ان کے پاس کشمیر جاتے ہوئے, بادشاہ چونکہ کافی عرصہ کشمیر بھی گزارتے تھے, وہاں بھی ان کی لائبریریاں تھیں اور وہاں بھی ان کے محلات تھے. تو
لاہور میں میاں میر کے پاس ضرور آتا تھا. جو میں آپ کو قصہ سناتا بھی ہوتا ہوں کہ میاں میر سے ایک دفعہ